हालेलुया हालेलुया, प्रेज गॉड। मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ आज के दिन के इस मौका के लिए, और मैं आप सब की मोहब्बत का शुक्रगुजार हूँ इस वेलकम के लिए। हमारे जो टीचर्स थे और भाई और सब अजीज, और आप सब तशरीफ़ रखें तो खुदा उनका शुक्र हो। और बिलखसूस मैं शुक्रगुजार हूँ हमारी जो यंगस्नाबाद और मार्टनपुर की कलीसिया है। आप सब लोग यहाँ पर आते हैं, खुदा का कलाम सुनते हैं, वक्त पर आते हैं। और मैं इसके साथ इस बात से भी खुश हूँ, मेरे छोटे भाई हैं 3, हारून और सुशील और अनिल। मेरी गैर मौजूदगी में ये ना सिर्फ स्कूल बल्कि जो जुमे की इबादत है इसका भी सारा इंतज़ाम संभालते हैं, और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ इनके लिए। अगरचे इनको मैं हदायत देता रहता हूँ और खुदा का शुक्र है इसके लिए। और मेरे अजीज़ों, खुदाउन ने हम पर ये बड़ा रहम किया है कि ये जगह दी है, ये मौका दिया है, और उसने हम पर फजल किया है ताकि हम खुदा के कलाम के वसीला से आपकी खिदमत कर सकें और आपके ईमान की मजबूती और तरक्की का वसीला बन सके। हालेलुया। आप खुदा की आवाज सुनने के लिए तैयार हैं? हालेलुया। तो ये जो हवाला हमने पढ़ा, यहां पे लिखा है कि यीशु मसीह जब एक गांव में दाखिल हुआ तो उसको 10 कोढ़ी मिले, और वो जो कोढ़ी थे फासले पर खड़े होकर पुकारते हैं कि ऐ खुदावंद हम पर रहम कर। और इसलिए वो फासले पर थे क्योंकि ये जो कोढ़ की बीमारी थी उसकी वजह से वो किसी के करीब नहीं जा सकते थे। और जब तकरीबन उनको 100 फीट के फासले पर दूर से पुकारना पड़ता था, अगर वो करीब आए तो उनको संसार कर दिया जाता। लेकिन यहां पर वो खुदावन यीशु को पुकारते हैं और कहते हैं कि हम पर रहम कर। अब इसलिए यीशु को पुकारते हैं क्योंकि उन्होंने यीशु के बारे में सुना था। जैसे आप यीशु के बारे में जानते हैं, आपने सुना है कि यीशु मसीह की बदौलत आसमान और जमीन जो है वो वकूअ में आया है, और यीशु मसीह जो है वो खुदा बाप की मोहब्बत की इंतहा है। जब हम सलीब पर देखते हैं कि कैसे यीशु मसीह ने मेरे लिए, आपके लिए सलीब पर जान दे दी ताकि हमको गुनाह से, उसकी लानत से और दोज़ख की आग से छुड़ाए। और उस ईमान की बदौलत इस खुशी की खबर को सुना है, और उसकी बदौलत हमारे अंदर ईमान पैदा हुआ है, और आज हम उसके चरणों में आए हैं, उसके कदमों में आए हैं। और आज मेरे अजीजों, मेरा ईमान है कि जितने यहां पर मौजूद हैं, जो आपकी तकलीफें हैं, जो आपके रोग हैं, जो आपकी बीमारियां हैं, यीशु मसीह अपने कलाम की कुदरत से आपको छुएगा और शिफा देगा। हालेलुया। इब्रानियों की किताब में लिखा है, हमारी तरह उनको भी खुशखबरी का पैगाम दिया गया, लेकिन सुने हुए पैगाम ने उनको इसलिए कुछ फायदा ना पहुंचाया क्योंकि वो ईमान के साथ उनके दिलों में ना बैठा। लेकिन हम देखते हैं इन कोढ़ियों को कि उन्होंने यीशु के बारे में सुना था कि बनी इस्राएल में एक ऐसा नबी बरपा हुआ है जो अंधों को आंखें देता है, लंगड़ों को चलाता है, मुर्दों को जिंदा करता है। और उनके अंदर ईमान पैदा हुआ कि अगर हम यीशु के पास जाएंगे और वो हम पर रहम करेगा, हमको छुएगा, हमको शिफा देगा। और ये जो कोढ़ी थे, हर तरह से उनका जो ताल्लुक था
कम्युनिटी से, लोगों से, रिश्तेदारों से खत्म हो चुका था, क्योंकि ये ऐसी बीमारी थी किसी के भी करीब जाते तो उनको लग सकती थी। और यहां पर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को वो पुकारते हैं, कहते हैं कि खुदावंद, उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज से कहा, ऐ यीशु, ऐ साहब, हम पर रहम कर। उसने उन्हें देखकर कहा कि जाओ अपने तई काहिनों को दिखाओ। ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। लिखा है कि यीशु ने कहा कि जाओ और अपने तई काहिनों को दिखाओ। अब उन्होंने यीशु मसीह का जो कलाम था जब सुना, उस पर वो ईमान लाए और उस ईमान को उन्होंने अमली जामा पहनाया और वो काहिनों की तरफ चल पड़े। मेरे अजीजों, हम जितने यहां पर बैठे हैं, बहुत सारे तकरीबन बचपन से खुदा का कलाम सुनते आ रहे हैं। अगर हम अपने आप को इनसे कंपेयर करें, मेरे ख्याल में शायद इन्होंने एक दफा सुना यीशु के बारे में या 2 दफा सुना, और उनके अंदर इस कदर ईमान पैदा हो गया कि यीशु ने जब शख्सी तौर से उनसे कलाम किया तो उस पर ईमान ले आए। जितने यहां पर बैठे हैं, हम सबको कोई ना कोई मौजज़ा चाहिए, शिफा चाहिए। कईयों की माली मुश्किलात हैं कि जो ये मुश्किलात हैं दूर हो जाएं, कईयों को जॉब चाहिए, और जितने भी यहां पे बैठे हैं हर किसी का कोई ना कोई मसला है। और मेरे अजीजों, हम यीशु के पास आए हैं ताकि वो हमको छुए और शिफा दे और बंधनों को तोड़े और हर तरह से हमको रिहाई दे। और यीशु मसीह देना चाहता है, और उसने हमारे लिए सलीब पर कीमत भी अदा कर दी है। लेकिन आज जब हम उसकी आवाज सुनते हैं तो खुदा के पाक कलाम में लिखा है कि जब तुम उसकी आवाज सुनते हो, आज जब तुम उसकी आवाज सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो। अब अगर ये कोढ़ी जो थे, जैसे उन्होंने सुना था और वो सोचते कि यीशु ने कहा है, और वो शक करते कि पता नहीं यीशु हमें शिफा देता है कि नहीं। हम में से कितने हैं कि पादरी साहबान दुआ करते हैं, हम कलाम सुनते हैं, कितने ईमान लाते हैं। मेरे अजीजों, हम इस कदर कलाम को सुन सुन के सुन हो गए हैं कि वो कलाम असर नहीं करता। इब्रानियों के खत में लिखा है कि हमारी तरह उनको भी खुशखबरी सुनाई गई। खुशखबरी इस गांव में सुबह शाम सुनाई जाती है। पिछले साल जब मैं आया, और सुबह के वक्त भी शाम के वक्त भी खुदा का कलाम यहाँ पे सुनाया जाता है। रूहानी तौर से इस गांव में इस कदर बेदारी, सरगर्मी होनी चाहिए कि जितने इर्द गिर्द के गांव हैं, हम उनको यीशु के पास लेके आए, उन तक यीशु का पैगाम सुनाएं, ताकि वो यीशु के पास आए और दोज़ख की आग से बच जाए। हालेलुया। तो लिखा है कि हमारी तरह उनको भी खुशखबरी सुनाई गई, लेकिन सुने हुए पैगाम से उनको इसलिए कुछ फायदा ना हुआ क्योंकि ईमान के साथ उनके दिलों में ना बैठा। तो यहां पर ये जो कोढ़ी थे, जब इन्होंने यीशु के बारे में सुना, उनके ईमान का जो पैमाना था, जो लेवल था, इस कदर हाई था। जब यीशु ने कहा कि जाओ जाके अपने तय काहिनों को दिखाओ, अब उसी तरह कोढ़ है, कोढ़ उसी तरह है, उनको शिफा नहीं मिली, लेकिन यीशु के कहने पर वो चल पड़े। उन्होंने काहिनों की तरफ जाना शुरू कर दिया। जब वो जा रहे थे
تو لکھا ہے کہ جاتے جاتے پاک صاف ہو گئے. اور جب کانا گلیل میں کم ہو گئی تو ماں مریم نے وہاں پہ جو لوگ تھے ان کو کہا یسوع کے بارے میں جیسے یہ کہتا ہے ویسے کرو. تو جب یسوع آج ہمارے ساتھ کلام کرتا ہے اور میرے عزیزو جب ہم اس کی فرما برداری کریں گے تو یسوع مسیح آج بھی ہماری زندگیوں میں معجزات کرے گا. ہاللیلویا. پھر یہاں پہ ہم پڑھتے ہیں پھر ان میں سے ایک یہ دیکھا کہ شفا پا گیا بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا اور منہ کے بال یسوع کے پاؤں پر گر کر اس کا شکر کرنے لگا اور وہ سامری تھا. یسوع نے جواب میں کہا کیا 10 پاک صاف نہ ہوئے پھر وہ 9 کہاں ہے؟ کیا اس پردیسی کے سوا اور نہ نکلے جو لوٹ کر خدا کی تمجید کرتے؟ یسوع نے کہا پھر وہ 9 کہاں ہے؟ ہم میں سے جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں ہر ایک کی زندگی میں خداوند نے بڑے کام کیے. ہم میں سے کتنے ہیں جو اس کا شکر کرتے ہیں، جو اس کی تعریف کرتے ہیں، جو اس کی تمجید کرتے ہیں؟ خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور حمد کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو. اب ہماری زندگی میں تھوڑا سا کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ نیگیٹو باتیں کرنا شروع کر دیں. تو میرے عزیزو ہم نے خدا کے وعدوں کو لینا ہے. خدا کے وعدوں کو ہم نے اپنا اقرار بنانا ہے. اور جب ہم خدا کے وعدوں کو لیں گے، اپنا اقرار بنائیں گے، اس کا شکر کریں گے تو خدا کا روح ہماری زندگیوں میں کام کرے گا. ہاللیلویا. تو یہاں پہ یسوع نے کہا کہ وہ 9 کہاں ہے؟ میں نے اپنی سٹڈی کے دوران لکھا جیسے کلام میں لکھا ہے کہ دعا کرنے میں مشغول اور شکر گزاری میں اس میں بیدار ہو. تو لکھا کہ شکر گزاری میں بیداری ایک مضبوط ایمان اور آرام کی حالت کو پیش کرتی ہے. جب ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں تو یہ بات اس بات کی نشاندہی کرتی ہے شکر گزاری کہ ہمارا ایمان مضبوط ہے، ہم اس کے آرام میں داخل ہو گئے ہیں. ابراہیم کے تعلق سے پڑھتے ہیں کہ وہ نہ بے ایمان ہو کر اس نے خدا کے وعدہ میں شک کیا بلکہ ایمان میں مضبوط ہو کر اس نے اس کی تمجید کی. تمجید کا مطلب ہے اس نے شکر گزاری کی. زبور میں لکھا ہے کہ جو شکر گزاری کی قربانی گزرانتا ہے وہ خدا کی تمجید کرتا ہے. میرے عزیزو جب ہم اس کا شکر کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کو مبارک کہتے ہیں، اس نے ہمارے ساتھ بے شمار بڑے اور قیمتی وعدے کیے ہیں، جب ہم ان کو لیتے ہیں، ان کو اپنی روح کا حصہ بناتے ہیں اور ہم خدا کی ذات میں شامل ہو جاتے ہیں اور خدا ان کا جلال پھر ہماری زندگیوں سے ظاہر ہوتا ہے. شکر گزاری جو ہے وہ مضبوط ایمان اور آرام کی جو حالت ہے اس کو پیش کرتی ہے. میں یہ حوالہ عبرانیوں کے خط سے پڑھنا چاہتا ہوں. عبرانیوں کا خط اس کا 4 باب اور اس کی 2 آیت سے میں پڑھوں گا. لکھا ہے کیونکہ ہمیں بھی انہی کی طرح خوشخبری سنائی گئی لیکن سنے ہوئے کلام نے ان کو اس لیے کچھ فائدہ نہ دیا کہ سننے والے کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا اور ہم جو ایمان لائے اس آرام میں داخل ہوتے ہیں. جب ہم ایمان لے آتے ہیں تو اس آرام میں داخل ہو جاتے ہیں. پھر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ خداوند نے یہ معجزہ میری زندگی میں کر دیا. ایک دن میں اسی آیت پہ غور کر رہا تھا کہ کیسے ہم اس کے آرام میں داخل ہوتے ہیں.
اب مثال کے طور پر غور سے سن رہے ہیں آپ، اگر میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کو اتنے پیسے دوں گا، یہ میں بات کر رہا ہوں ویسے نا، آپ سمجھے، اب میں وعدہ کروں آپ کو میں اتنے پیسے دوں گا، تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پادری صاحب شاید میں جب لینے جاؤں تو وہ وہاں پہ نہ ملے، یا شاید وہ ان کا جو مائنڈ ہے وہ چینج ہو جائے، یا کہہ دیں کہ وہ پیسے خرچ ہو گئے ہیں۔ لیکن اگر وہی پیسے جو میں نے کہا کہ میں آپ کو دوں گا آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ان کو جمع کرا دیا جائے، تو آپ کے اندر ایک ذہنی اطمینان اور سکون ہوگا کہ پیسے اب مجھے مل گئے ہیں۔ تو اسی طرح ایمان جو ہے وہ اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ جب ہم اس پر ایمان لاتے ہیں اور اس کا شکر کرتے ہیں، شکر گزاری جو ہے، غور سے سنیں، شکر گزاری جو ہے یہ ایک ذریعہ ہے، یہ ایک اس گاڑی کی طرح ہے جو اندیکھی چیزوں سے دیکھی ہوئی چیزوں میں ہمارا معجزہ لے کر آتی ہے، جو فضل سے جلال میں معجزہ لے کر آتی ہے۔ جیسے زبور میں لکھا ہے کہ خدا ہمیں اپنا فضل اور جلال دے گا، لیکن جب ہم یسوع مسیح میں آتے ہیں ہم کو فضل بھی مل گیا ہے، اس نے جلال بھی دے دیا ہے، اس نے ہماری زندگی میں بڑے بڑے وعدے بھی کیے ہیں، اور اس نے کہا ہے کہ جب ہم اس پر ایمان لاتے ہیں، اس کے پاس آتے ہیں، تو وہ ہم کو زندگی دیتا ہے اور کثرت کی زندگی دیتا ہے۔ ہاللیلویا! تو خدا کا روح ہماری زندگیوں میں جنبش کرنا چاہتا ہے، جلال ظاہر کرنا چاہتا ہے۔ اس نے وعدے کیے ہیں، قیمت ادا کی ہے، اگر سب کچھ اس نے کر دیا ہے، اگر ہم کو ابھی تک اس کا فائدہ نہیں ملا تو اس میں خدا کا قصور نہیں، ہمارا قصور ہے۔ ہم اپنے آپ کو اس جگہ پر نہیں لائے جہاں پہ ہم خدا کے وعدوں کو لے سکیں۔ اب ہم پڑھتے ہیں یشوع کی کتاب میں، پرانے عہد نامہ میں، کہ خدا نے ان کو کہا کہ میں نے تم کو بنی اسرائیل کو کہ ملک کنعان دے دیا ہے۔ اب بہت سارے قبیلے جو تھے انہوں نے قبضہ کر لیا، کئی ایسے تھے انہوں نے قبضہ نہ کیا، تو خدا یشوع کے ذریعہ سے ان کو کہتا ہے کہ جو کچھ تم کو دے دیا گیا ہے تم اس پر قبضہ کرنے میں سستی کیوں کرتے ہو؟ خدا نے آپ کو شفا بھی دی ہے۔ وہاں پہ لکھا ہے کہ یسوع مسیح ہماری خاطر غریب بن گیا تاکہ ہم اس کی غریبی کی بدولت امیر بن جائیں۔ اس نے قیمت ادا کی، اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی، اور وہ جلال سے ہماری ہر احتیاج کو دور کرتا ہے، رفع کرتا ہے۔ بے شمار وعدے ہیں اس بائبل میں، 7,000 سے زیادہ وعدے ہیں۔ خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ جب ہمارے ساتھ اتنے بڑے قیمتی اور بے شمار وعدے کیے گئے تو کیوں نہ ہم خدا کے خوف کو پاکیزگی کے ساتھ کمال تک پہنچائیں۔ میرے عزیزو، خدا نے ہمارے ساتھ وعدے کیے، آئے ہم ان کو لے لیں۔ اب ہم پڑھتے ہیں دانیل کے بارے میں، جب وہ کلام میں لکھا ہے دانیل کی کتاب 6 باب کی، اس میں فاضل روح تھی، اور جتنے وزیر مشیر تھے دارا بادشاہ کے، ان سب پر وہ سبقت لے گیا اور اس سے جلنے لگے اور اس کو راستے سے ہٹانا چاہتے تھے، اور انہوں نے کوئی قصور اس میں نہ پا سکے۔ انہوں نے کہا کہ اس کا صرف ایک ہی قصور ہے کہ یہ اپنے خدا کے دن میں 3 دفعہ عبادت کرتا ہے، دعا کرتا ہے۔ پھر انہوں نے بادشاہ سے جھوٹ بولا، اور انہوں نے کہا کہ سب وزیروں نے یہ مشورہ کیا ہے کہ 30 دن تک تیرے سوا کوئی کسی کے آگے درخواست نہیں کرے گا۔ تو جب بادشاہ نے وہ قانون لکھ دیا، آئین وہ پاس کر دیا، لیکن جو دانیل تھا، لکھا ہے کہ اس نے حسب معمول
दिन में 3 दफा उसने दुआ की और यरूशलेम की तरफ अपनी जो उसकी कोठरी थी उसने उसका दरीचा खोला और दुआ करने लगा। अब जो भी जिसने भी 30 दिन के दौरान अगर दुआ की किसी माबूद के सामने तो उसकी सजा थी शेरों की मान में डाले जाना। अगर आप में से किसी को कहा जाए 30 दिन तक जुमे की इबादत में अगर आप में से कोई भी आया तो उसको शेरों की मान में डाला जाएगा, तो कितने हैं यहाँ पे आएंगे? झूठ नहीं बोलना, खुदा दी जुर च बैठे जे। ठीक है। तो मेरे अजीजों, ये हमारे ईमान का लेवल है। रूहानी तौर से हम किस जगह पे हैं, कितने मजबूत हैं, हमारा ईमान कैसा है। तो जो दानियल था उसके लिए ना जिंदगी कोई मायने रखती थी, ना ही कोई पोजीशन, ना ही मौत, कुछ भी नहीं। और उसने दुआ की और वो शेरों की मान में जाने के लिए तैयार हो गया। जब बादशाह को पता चला कि उसके साथ धोखा हुआ तो जो बादशाह था वो कोशिश करता रहा लेकिन वो ना छुड़ा सका। फिर बादशाह ने कहा, ऐ दानियल, जिस खुदा की तू इबादत करता है, जिस खुदा की इबादत तू हमेशा करता है, वही तुझको छुड़ाएगा। और जब दानियल को शेरों की मान में डाला गया तो वो बादशाह सुबह आता है और पुकारता है कि दानियल, जिंदा खुदा के बंदे, जिस खुदा की इबादत तू हमेशा करता है, क्या वो कादर हुआ कि तुझको शेरों के मुंह से बचाए? तो दानियल जवाब देता है कि बादशाह, ना मैंने तेरा गुनाह किया ना खुदा का किया, और मेरे खुदा ने अपना फरिश्ता भेजा और शेरों के मुंह बंद कर दिए। हालेलुया। लेकिन अगर आप पढ़ते हैं दानियल 6 बाब उसकी 10वीं आयत, लिखा है कि दानियल ने अपनी कोठरी में गया यरूशलेम की तरफ, उसने दरीचा खोला और दुआ करने लगा और शुक्रगुजारी करने लगा। क्या करने लगा? दुआ। और किसी खादम ने कहा है कि उसने उस कोठड़ी ही में जब शुक्रगुजारी की, उसका ईमान का लेवल इस कदर हाई था, वो उसी वक्त उस आराम में दाखिल हो गया कि मेरा खुदा जिसकी मैं इबादत करता हूं उसने शेरों के मुंह भी बंद कर दिए। हालेलुया। तो मेरे अजीजों, आज जो भी मुश्किलात हैं, जो भी मुसीबतें हैं, इब्लीस जो शेर बब्बर की तरह धाड़ता फिरता है कि किसको फाड़ खाए, आप दुआ से, शुक्रगुजारी से इन शेरों के मुंह बंद कर सकते हैं। इन मुश्किलात, इन मुसीबतों के, इन तंगियों के, इन बीमारियों के आप इनको झिड़क सकते हैं और यीशु मसीह आपकी जिंदगियों में अपना जलाल जाहिर करेगा, क्योंकि वो आपको कसरत की जिंदगी देना चाहता है। वो चाहता है कि आप उसके आराम में दाखिल हों। हम पढ़ते हैं पुराने अहदनामा में कि जब दाऊद के ज़माना में या और जो खुदा के साथ चलते थे बादशाह, तो वहाँ पे लिखा है कि उनको जंग से आराम मिला। जो मुश्किलात, तंगियाँ, मुसीबतें हैं, आपको उनसे आराम मिल सकता है जब आप खुदा को, उसके कलाम को लेंगे और शुक्रगुजारी करेंगे। ये जो कोढ़ी था, जब यीशु के पास वापस आता है, उसकी शुक्रगुजारी करता है। इंग्लिश में एक तर्जुमा है, ही वॉज मेड होल। इसका यह मतलब है कि जब वो खुदा उनके पास आया, शुक्रगुजारी करने लगा,
تو کوڑ کی وجہ سے جو انگلیاں ہیں یا پاؤں کے جو انگوٹھے ہیں یہ جھڑ جاتے ہیں. تو جب وہ خداوند کے پاس آیا تو وہ بھی جو انگلیاں اگرچہ شفا مل گئی تھی لیکن جب وہ شکر گزاری کرنے لگا تو وہ جو اس کی انگلیاں تھی وہ دوبارہ آ گئی اور ریسٹور ہو گئی اور سب کچھ اس کو وہ مل گیا. نہ صرف اس کو شفا ملی بلکہ جو کچھ کھو گیا تھا وہ بھی ریسٹور ہوا اور اس کو نجات مل گئی. ہاللیلویا. میرے عزیزو آج خداوند یسوع مسیح جو کچھ کھو گیا ہے، کمیاں گھاٹے ہیں، مشکل مصیبتیں ہیں، تنگیاں ہیں، وہ خداوند سب کچھ نہ صرف ان کو دور کرنا چاہتا ہے بلکہ کئی گنا آپ کو واپس لوٹانا چاہتا ہے. تو یہاں پہ لکھا ہے ابراہم کے تعلق سے پڑھا، دانیل کے تعلق سے اور بے شمار باتیں ہیں کہ جب انہوں نے شکر گزاری کی تو شکر گزاری جو ہے وہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ ہمارا ایمان مضبوط ہے. جب آپ شکر گزاری کرتے ہیں تو اس بات کو یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ آپ کا ایمان مضبوط ہے اور پھر آپ اس آرام میں داخل ہو چکے ہیں جہاں پہ آپ کو فکر نہیں ہے. لکھا ہے کلام میں کہ کسی بات کی فکر نہ کرو. اگر آپ فکر کرتے ہیں، بڑبڑاتے ہیں، شکایت کرتے ہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ اس کے آرام میں داخل نہیں ہوئے، آپ کا ایمان مضبوط نہیں. جو لوگ شکر گزاری کرتے ہیں وہ ان کا ایمان بھی مضبوط ہے اور ان کی زندگیوں میں پھر معجزات بھی رونما ہوتے ہیں.